अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब दोस्त? खैरियत से हैं? ठीक हैं। डॉक्टर शुजात अली आपकी खिदमत में हाजिर है। उम्मीद है आप सब अपनी फैमिलीज़ के साथ खुश व खुर्रम होंगे। कुछ बातें जनाब आपकी खिदमत में करना थी, कुछ क्लैरिफिकेशन और एक प्रोपेगेंडा जो कज़ाबा गैंग ने कल से दोबारा स्टार्ट किया। पहले भी ये करते रहे हैं, आपको पता है कि किसी किस्म के बहाने से, ज़ाहिर है अपने पास तो इनकी कोई है नहीं, कोई क्या उसे कहना चाहिए कि बात या कोई पॉइंट ऑफ व्यू, तो ज़ाहिर है वो फिर धमाकेदार लाइव के नाम पे सारा कुछ आपके सामने ही है। एक बात जो मैं यहाँ पे करना चाह रहा था कि जो नैरेटिव ये लोग दे रहे हैं कि एक तो जी डॉक्टर शुजात जो है वो लोगों के सामने उसने रोना धोना किया हुआ है, मातमदारी कर रहा है, ये है वो फ़लाँ कि जी वो लुट गया फ़लाँ फ़लाँ। तो ऐसा नहीं है। हक़ाइक़ आपके सामने रखने थे, और वो हमारी अपनी आवाम के सामने के जिन्होंने बहुत से क्वेश्चंस किए। और जहाँ पे गलत बात है वो गलत बात है, प्रिंसिपल्स की बात है, एंड आई डू फॉलो प्रिंसिपल्स। इसमें मैंने पहले भी आपको कहा है कि अगर आप गलती हमारी तरफ से देखें, मेरी तरफ से देखें, तो आई एम हियर टू आंसर योर क्वेश्चंस, नंबर वन। नंबर टू, इन लोगों ने पूरी हमदर्दी जताने की कोशिश की है कि हम जी चाहे जो भी है, आप अपोजिट साइड पे हैं, हम आपके साथ हैं, आप ये कर दें, आप वो कर दें, फ़लाँ कर दें। तो मैंने पहले भी कहा था कि इन्होंने पहले भी बहुत ज़्यादा इंटिमिडेट करने की कोशिश की थी शुरू से, जब ये मसला सामने आया। और मैंने पहले भी काफ़ी मरतबा इस पे बात की है कि इस मसले को हम लोग बिल्कुल भी मीडिया पे लेके नहीं आना चाह रहे थे, हम लोग नहीं डिस्कस करना चाह रहे थे। ये वो लोग ज़मीर फ़रोश के जिन्होंने ये काम किया, चाहे वो मेहदी साहब की फैमिली के हैं, ताहिर साहब, और उनमें जो लोग शामिल हैं जो गद्दार के नाम पे वीडियोस बना रहे थे इधर उधर के, मैं कहता हूँ कि वही कन टुट्टी साफ़त के नाम पे, तो वो लोग वजह बने। और उसके बाद फिर इन्हीं लोगों ने जो ये ग्रुप बना था कि जिसमें ताहिर साहब कोशिश में थे कि वो किसी तरह हमें ब्लैकमेल करें। इन्होंने हर मुमकिन कोशिश की कि हमें जो है ना वो मुझे भी, फ़याज़ रामे साहब को भी, पहले भी मैंने आपको बताया सारी डिटेल्स, कि किसी भी तरीके से हमें जो है ना ये लेट डाउन करें। इन्होंने लोगों को इधर उधर भी कहा कि जी अब ये ग्रैंड लाइव सेशंस करके दिखा लें, और बहुत से लोगों को इन्होंने कहा जी ये अब हमारे साथ मुखलिस नहीं रहें। और उसके बाद फिर एक स्टेटस भी मेहदी काज़मी साहब के उससे लगा, क्या उसे कहना चाहिए, उनके व्हाट्सएप वगैरह से, तो काफ़ी लोगों ने उसको भी कुछ यूट्यूबर्स ने भी उसको लगाया और जवाब भी दिए कि जी मेहदी काज़मी साहब की टीम के कुछ मेंबर्स थे, उन्होंने ताहिर साहब के हवाले से बात की, तो मेहदी साहब ने उनको जवाब दिया है। तो ये खैर सारी हकीकतें आपके सामने हैं। और तीसरे नंबर पे अब जो ये कर रही हैं मोहतरमा, बार बार स्टेटस लगा रही हैं इधर उधर कि जी कोई यूट्यूबर जो है वो डॉक्टर का साथ नहीं दे रहा, वो जी फ़याज़ का साथ नहीं दे रहा, या जो भी है, बहरहाल ये आपके सामने ही है। तो यहाँ पे मैं क्लैरिफिकेशन ये देना चाहता हूँ, क्लैरिफिकेशन नहीं, एक आप लोगों, क्योंकि इंसान जो है वो ज़ाहिर है इस तरह की बातों के ऊपर उसका दिल दुखता है। हमारे जो अवाम हैं उनका, जो इस हवाले से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, और ये एक तरह का एक नैरेटिव है जो ये लोग बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं। तो मैं यहाँ पे बताता चलूँ कि जो जब से ये मसला सामने आया है, जो कि फैक्ट बेस्ड है, मैं पहले भी आपको काफ़ी मरतबा कह चुका हूँ कि मेआर जो है वो राइट पैथ है। ये मेआर नहीं है कि डॉक्टर शुजात क्या कह रहा है, शाहिद हुसैन क्या कह रहा है, जो बाकी लोग हैं यूट्यूबर्स हैं वो क्या कह रहे हैं, या जो कज़ाबा कह रही है वो मेयार है, ऐसा नहीं है। जो मेयार है वो सही बात है। जब तक हमने देखा कि बिल्कुल सही बात हो रही है, ये जो काज़मी साहब की फैमिली है, इनके ताहिर साहब और ये सारे लोग, ज़ाहिर है ये लीड कर रहे थे, और इन्हीं को ही मेहदी काज़मी साहब ने भी हमारे साथ इन टच करवाया था। मैं सारी स्टोरी आपको बता चुका हूँ। जब तक हमें ये लगा कि ये सही हो रहा है काम, तो हमने भरपूर तरीके से आपके सामने, हमारा जो किरदार है वो आपके सामने है। बार बार ये कह रही है कि अब ग्रैंड लाइव सेशंस नहीं हो रहे, फ़लाँ फ़लाँ, तो इंशाल्लाह वो जब ज़रूरत महसूस होगी तो हम करेंगे। ज़ाहिर है उसकी ज़रूरत अभी नहीं है उन ग्रैंड लाइव सेशंस की। तो
ہمارا کردار جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اس میں یوٹیوبرز کا بار بار وہ کہہ رہی ہے کہ جی یہ لوگ جو ہے نا اب ان کے حق میں بات نہیں کر رہے، فلاں نہیں کر رہے، فلاں نہیں کر رہے. تو میں یہاں پہ وہی بتانا چاہ رہا تھا کہ دیکھیں ہر بندے کا ایک اپنا طریقہ کار ہوتا ہے. وی ڈو فالو پرنسپلز، ایوری ون ایلس فالو دیئر اون پرنسپلز. اس میں ہمارے گروپ کے یوٹیوبرز ہیں جو صحافی ہیں، ان میں کافی کو اس بات کا پتہ ہے. کافی کے ساتھ ہماری بات بھی ہوئی. بہت ساروں کو طاہر صاحب نے خود کالیں کیں اور انہیں کہا کہ جی آپ اب ڈاکٹر صاحب کے ساتھ جو ہے نا وہ کسی قسم کا وہ نہ رکھیں، اور وہ ظاہر ہے وہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں. تو میں یہاں پہ یہ بتانا چاہ رہا تھا ہمارے ان بردرز اینڈ سسٹرز کو بھی کہ اس میں یہ الزام جو یہ کر رہی ہے وہ دیکھیں جو صحیح بات ہے وہ صحیح بات کرنی چاہیے. بہت سے لوگوں نے ہمارے ساتھ بات کی، ہمارے ساتھ کھلم کھلا آ کے ہمارے ساتھ حمایت بھی کی. وہ آپ کے سامنے ہیں، اور بہت سے لوگوں نے اس پہ خاموشی اختیار کرنا چاہی، وچ از اوکے ٹو. نہ تو ہمیں کل کسی کی ضرورت تھی اور نہ آج. اس حوالے سے جو ہم گرینڈ لائف سیشنز بھی کرتے رہے ہیں اور آئندہ بھی دیکھیں گے، ضرورت پڑی تو ہم ضرور کریں گے اس قذابہ گینگ کے حوالے سے، کہ ہمارا ایک اپنا پوائنٹ آف ویو ہے، اور اگر آپ اس پوائنٹ آف ویو سے ایگری کرتے ہیں تو جو ہے نا دیٹس آل گریٹ. اگر آپ بات کرنا چاہتے ہیں اس حوالے سے تو لازمی کریں، اگر آپ نہیں کرنا چاہتے تو دیٹس اوکے ٹو. میں ہمارے جو گروپ والے یوٹیوبرز ہیں یا جو بھی ہیں ان میں سے پرسنل بھی سب کے ساتھ ہے بات ہوتی ہے. میں نے ابھی تک نہیں دیکھا کہ وہ ہمیں کسی بھی طرح کا جو ایک ہوا کریٹ کرنے کی کوشش کی گئی تھی طاہر اور یہ جو بھی ہیں صاحب جو مہدی کاظمی صاحب کی فیملی کا پلر ہیں، جو انہوں نے خود کہا انہوں نے جو نیریٹو بلڈ کرنے کی کوشش کی تھی وہ کامیاب نہیں ہو سکا. اور اس میں جس طرح کے ملیشیس ایکٹیویٹیز ان لوگوں نے کرنے کی کوشش کی اور پتہ نہیں کیا کیا ادھر ادھر ویڈیوز بنوائیں غدار کے نام سے، سارا ڈرامہ تھا وہ، سارا ہمیں بلیک میل کرنے کے لیے یہ کام تھا. تو وہاں پہ ہم نے سوچا کہ ہم چیزیں آپ کے سامنے رکھیں گے. اگر یہ لوگ اس طرح کی حرکتیں نہ کرتے، بیک دا ڈور بھی نہ کرتے اور میڈیا پہ بھی اس کو نہ لے کے آتے، تو ہم لوگ بالکل بھی اس بات کو میڈیا پہ ڈسکس نہیں کرنا چاہتے تھے. تو اس میں اگر کسی نے ہمارے حوالے سے بات کی ہے تو اس کی بھی مہربانی ہے، کسی نے نہیں کی تو اس کی بھی مہربانی ہے. ہمارے ساتھ کے جو گروپ والے جو بندے ہیں جو بھی ہیں جتنے بھی ہیں، اگر ان کو میری طرف سے کوئی وہ ہے کویسچن ہے ان کا تو آئی ایم ہیئر ٹو آنسر. باقی یہ ہے کہ یہ جو مرضی کرتے رہیں. میں پہلے ہی کہہ چکا ہوں کافی مرتبہ کہ ایک بندہ جس نے ایک غلط کام کیا ہے، جو قذابہ گینگ کے گروہ والے ہیں انہوں نے ایک غلط کام کیا، تو کسی اور نے بھی غلط کام کر دیا، چاہے وہ ہماری سائڈ کا ہو یا دوسری سائڈ کا ہو، جس سائڈ کا بھی، تو ان کا کام صحیح نہیں ہو جاتا. سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو یہ اب اس بات کو لے کے چلنا کہ جی چونکہ ہم نے یہ بات کر دیا تو اب یہ صحیح ہو گئے، یہ پتہ نہیں کہاں کا معیار ہے. معیار یہ نہیں ہے، معیار یہ ہے کہ جو بات غلط ہے وہ غلط ہے. اور ہم نے آپ کے سامنے جو حقائق تھے وہ شروع سے رکھے، اور جب ہمیں فیل ہوا کہ بھئی یہ ایسا نہیں تھا جیسا ہمیں بتایا جا رہا تھا، اور اس کے بعد پھر ان لوگوں نے جس طرح کا طریقہ کار اختیار کیا، اور اس کے بعد پھر بھی ہم نے کسی بھی طرح کا ہمارے پوائنٹ آف ویو میں وہ نہیں ہے کوئی میں سمجھتا ہوں کوئی جھول نہیں ہے کہ ہم یہ سمجھیں کہ جی ہم بچیوں کے حوالے سے جو انٹائسمنٹ ہوئی ہے، جو ٹریفکنگ ہوئی ہے، جو گلوریفیکیشن کی گئی چائلڈ میرج کی، اس سے ہم پیچھے ہٹے ہیں. باقی مہدی کاظمی صاحب کی فیملی اور طاہر صاحب اور یہ جو اینڈ کمپنی ہے وہ ان کا ظرف اپنا ہے. اس پہ بہرحال انہوں نے کافی اچھالنے کی کوشش کی ہے کہ ہم جی لیگل کارروائی کریں، یہ کریں، وہ کریں. وہ دیکھیں وہ ہم خود ڈیسائیڈ کریں گے، جب ہم نے کرنا ہوا ہم کریں گے، جیسے بھی ہوا ہم دیکھیں گے اس کو. تو چلیں جناب، انشاءاللہ اس میں مزید آپ کو کوئی کویسچن ہو تو میں حاضر ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.